बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल AS स्पीक्स देख रहे हैं। दोस्तों, चाइना ने भारत की 7 रियासतें तोड़ने का हतमी फैसला कर लिया है। ये बहुत बड़ी खबर है। ये खबर मैं आपको अपने ज़राए से नहीं दे रहा, बल्कि इस खबर का दावा जो है वो न्यूयॉर्क टाइम्स, जो अमेरिका की यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की अखबार है, उसने इस बात का दावा किया है। उसने अपने आर्टिकल में इस बात का दावा किया है। आपको इस बात का बखूबी इल्म होगा कि अगर कोई इदारा, अगर कोई न्यूज़ एजेंसी या फिर कोई टीवी चैनल अगर किसी भी बात का जो है दावा करे, ये दावा महज दावा नहीं होता, बल्कि अगर ये दावा सिर्फ और सिर्फ दावे की हद तक महदूद रहे तो उसके तमाम तर जो कॉन्सिक्वेंसेज हैं, जो नुकसान हैं, वो उस इदारे को भुगतने पड़ते हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स ने गुज़श्ता रोज ये स्टोरी ब्रेक की है कि भारत में इतनी सलाहियत नहीं है कि वो चाइना का मुकाबला कर सकें। ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि न्यूयॉर्क टाइम्स ने ये बहुत बड़ा दावा किया है। न्यूयॉर्क टाइम्स ने जो आर्टिकल में दावा किया है, उस दावे में ये भी लिखा है कि भारत की जो आर्मी है उसने साफ साफ इस बात का इनकार कर दिया है कि हम चाइना के खिलाफ जंग नहीं लड़ सकते। हमारे पास इतनी सलाहियत और काबिलियत नहीं है। जो हमारे फौजी हैं वो इस काबिल और अहल नहीं है कि वो चाइना का मुकाबला कर सकें। उन्होंने ये भी दावा किया है कि जो भारतीय आर्मी है उसने भारत के अंदर ही सर शर्म से झुका दिया है। उसके अलावा पूरी दुनिया में जो भारतीय आर्मी है उसने भारत का जो सर है वो शर्म से झुका दिया है। ये बहुत बड़ी एक डेवलपमेंट हुई है, जिस बात का एतराफ जो है न्यूयॉर्क टाइम्स ने किया है, और ये बहुत बड़ा उन्होंने दावा किया है कि भारत जो है वो मुकम्मल इस मामले को सुलझाने में नाकाम हो चुकी है और चाइना ने भारत की 7 रियासतें तोड़ने का हतमी फैसला कर लिया है। अब 7 रियासतें वो कैसे टूटेंगी? वो ऐसे टूटेंगी कि अपनी जो मैंने वीडियोस बनाई है लद्दाख और गलवान वैली पर, उसमें बारहा ये मैं जिक्र कर चुका हूं कि जो भारतीय आर्मी है वो इस वक्त तज़्ज़ुब का शिकार है। वो आपस में एक प्लेटफॉर्म पर नहीं है, बल्कि वो तकसीम है। अब जो इदारा तकसीम हो उसको आप आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसका सबसे बड़ा फ़ायदा किसी और मुल्क को नहीं, बल्कि उस बात का सबसे बड़ा फ़ायदा जो है वो चाइना को हो रहा है। ये चाइना का जो फ़ायदा हो रहा है ये बहुत बड़ा फ़ायदा है, क्योंकि चाइना ने तो ये बात का फैसला कर लिया है कि 7 रियासतें हमने किसी भी हर हाल में तोड़नी है। अब 7 रियासतें जो है चाइना तब तोड़ेगी जब लद्दाख और गलवान वैली का मामला जो है वो एक तरफ होगा। अभी तक ये जो गलवान वैली और लद्दाख वैली का मामला है ये एक प्लेटफॉर्म पर नहीं आ सका है, और ये बात वाज़ेह नहीं हुई है कि आखिर ये इलाके हैं किसके। अब चाइना इस बात का ऐलान कर चुका है कि हम हर सूरत में, चाहे उसके कॉन्सिक्वेंसेस कुछ भी हों, हम भुगतने को तैयार हैं, मगर अपने जो हमारे इलाके हैं उस पर किसी भी तरीके से समझौता करने को तैयार नहीं है। भारत ये दावा कर रहा है ये इलाके हमारे हैं, चाइना इस बात का दावा कर रहा है कि ये इलाके हमारे हैं। तो इस बात पर जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, इस बात पर अभी तक तहफ़्फ़ुज़ात दोनों ममालिक के माबैन बरकरार हैं, और ये तनाज़ा कभी भी शिद्दत अख्तियार कर सकता है। इस बात का फैसला अभी तक नहीं हुआ। कल 23वां राउंड जो है भारत और चाइनीज़ के जो जनरल्स हैं उनके माबैन शुरू होने जा रहा है। अब ये जो 23वां राउंड है ये हो सकता है, ये मुमकिन है, आप कह सकते हैं कि ये किसी हद तक एक नतीजा खेज साबित हो सकता है। हो सकता है कि इसमें कोई रिजल्ट निकले, चाहे वो नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो, मगर इम्कानात इस बात के जाहिर किए जा रहे हैं कि इस 23वें राउंड में जो जनरल का कल होने जा रहा है उसमें जो है कोई बहुत बड़ी डेवलपमेंट होगी। या तो फिर ये मामला एक तरफ हो जाएगा, ये बात वाज़ेह हो जाएगी कि ये इलाके आखिर जो है भारत के पास ही रहते हैं, या फिर ये भारत अपनी शिकस्त तस्लीम करके ये इलाके चाइना को देगा। इस बात का फैसला इम्कान ये ज़ाहिर किए जा रहे हैं कि कल होगा। अब देखते हैं कि कल होता क्या है या कल क्या होने जा रहा है। उसके अलावा जो ब्रिगेडियर लेवल के जो मुज़ाकरात हैं वो तो बहुत सारे हुए हैं,
اور بہت سارے جو مذاکرات ہوئے ہیں بریگیڈیئر لیول پر، اس پر جو ہے ایسے کوئی کانسیکوینسز نہیں نکلے، کوئی ایسے نتائج نہیں نکلے جن سے معاملہ سلجھ سکے۔ مگر جو آج گزشتہ روز جو نیو یارک ٹائمز نے جو اسٹوری بریک کی، تو اس میں اس اسٹوری سے بھارت کے اندر جو ہے وہ ایک آپ ایسا سمجھ لیں کہ ایک تقسیم شروع ہو گئی ہے، اور بھارت کے اندر یہ بوکھلاہٹ شروع ہو گئی ہے کہ آخر پتہ نہیں، ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ آخر چائنا ہمارے ساتھ کیا سلوک کرنے جا رہا ہے۔ یہ تو جو دور ہے وہ تو ڈیجیٹل وار کا ہے۔ بھارت کو پتہ ہے کہ ہماری آرمی اتنی نہیں ہے کہ ہم چائنا کا مقابلہ کر سکیں، مگر پھر بھی جو ہے بھارت اپنی طرف سے کوشش کر رہا ہے، چائنا کو معاشی معیشت کے حساب سے ٹکر دینے کی کوشش کر رہا ہے کہ کسی طریقے سے جو چائنا کی جو دوسرے ممالک ساتھ ڈیلیں چل رہی ہیں، ان ممالک کے اوپر پریشر ڈال کے وہ ڈیل کینسل کروائیں، یا جو پروڈکٹس جو ہیں وہ چائنا کے بھارت کے اندر آتے ہیں ان پر مکمل بین کر کے چائنا کو معاشی نقصان دیں۔ مگر چائنا کو بھارت نے جتنا اربوں ڈالر کا نقصان دے سکتا تھا دیا، مگر چائنا کی اکانومی اتنی زیادہ اسٹرانگ ہے کہ چائنا نے پھر بھی اس کو کور کر لیا ہے اور بھارت کو منہ توڑ جواب دیا ہے۔ اب یہ بات تو واضح ہے، بالکل ہے کہ جو بھارتی میڈیا ہے وہ انتہائی بہت نیچ درجے کی میڈیا ہے۔ ہمارے ممالک میں ایسا نہیں ہے، پاکستان میں تو بالکل ایسا نہیں ہے۔ پاکستان میں آزادی صحافت پر جو ہے شب خون نہیں مارا جاتا، بلکہ یہاں پر جو میڈیا ہے وہ دوسرے ممالک کی نسبت میں بہت زیادہ آزاد ہے۔ مگر بھارت کی جو میڈیا ہے وہ دن بدن جھوٹ کو فروغ دیتی ہے، مگر جو پاکستانی میڈیا ہے وہ کبھی بھی اپنے اداروں کے خلاف بات نہیں کرتی۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ جو میڈیا اپنے اداروں کے خلاف بات کرے وہ میڈیا بھی تقسیم ہے اور وہ ادارے بھی تقسیم ہے۔ ہمارے یہاں پاکستان میں نہ الحمدللہ مولا کے کرم سے نہ میڈیا تقسیم ہے نہ ادارے تقسیم ہے۔ یہ صورتحال اس حد تک جو ہے وہ جو ہے جنم لے چکی ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ فلپائن جیسے ملک نے ایک ایسا اسٹیپ لیا ہے جس کی وجہ سے بھارت خود پریشان ہے کہ فلپائن جیسا ملک ہم سے ٹکر لینے کو تیار ہے۔ آپ دیکھیں جب تائیوان جو ہے وہ چائنا کا رائیول ہو کر بھارت کو سپورٹ کر رہا ہے، تو اسی طرح جو فلپائن ہے جو فلپائن ہے وہ بھارت کا رائیول یعنی مخالف ہو کر وہ جو ہے چائنا کا ساتھ دے رہا ہے۔ فلپائن نے کیا کیا؟ فلپائن نے یہ کیا کہ جتنے بھی بھارت کے 438 میڈیا چینلز ہیں جو فلپائن کے اندر چلتے ہیں، فلپائن نے اس کو بالکل بین کر دیا۔ اب یہ بات دیکھیں، اس بات کا اندازہ لگائیں کہ بھارت کو وہاں سے کروڑوں روپے کا نقصان ہوا ہے، کیونکہ ان کے چینل وہاں پر بند ہوئے۔ اس کے علاوہ جب چائنا نے ان کے چینل جو ہے چائنا کے اندر ہی بند کیے، میڈیا کے جو 438 چینلز ہیں وہاں پر بھی بھارت کو بہت بڑا نقصان ہوا۔ تو یہ نقصان کوئی کروڑوں میں نقصان نہیں ہے، بلکہ یہ نقصان اربوں میں جا رہا ہے۔ ہو سکتا ہے یہ نقصان جو ہے اربوں ڈالروں تک چلا جائے۔ اب جو میں نے آپ کو بتایا کہ جو بھارتی ڈیفنس منسٹر ہیں انہوں نے اس بات کا خود اعتراف کیا ہے کہ بھارت کے اندر اتنی صلاحیت، قابلیت اور اہلیت نہیں ہے کہ وہ چائنا کا مقابلہ کر سکے۔ اب چائنا کا مقابلہ کیوں نہیں کر سکتے؟ کیونکہ دنیا میں جو سب سے زیادہ جو آرمی ہے وہ چائنا کے پاس ہے، اس کے بعد جو ہے وہ امریکہ کے پاس ہے۔ اب جو سب سے پہلے چائنا کے پاس ہے، تو اب آپ اس بات کا اندازہ لگا لیں کہ بھارت کی آرمی کی اتنی اسٹرینتھ نہیں ہے کہ وہ چائنا کا مقابلہ کر سکیں۔ اور جو بھارتی ڈیفنس منسٹر ہیں وہ خود اس بات کا اعتراف کرتے ہیں۔ اعتراف یہ کرتے ہیں کہ جو چائنا کی آرمی ہے بھارت کی آرمی سے 10 ٹائمز مطلب کہ 10 گنا زیادہ ہے۔ جب ڈیفنس منسٹر خود اس بات کا اعتراف کرے کہ چائنا کی آرمی 10 ٹائمز ہم سے زیادہ ہے، تو اس بات کا آپ خود اندازہ لگا لیں کہ وہ مقابلہ کر ہی نہیں سکتے۔ بھارت نے اپنی شکست جو ہے وہ تسلیم کر لی ہے، اس کو پتا ہے کہ ہم چائنا کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ یہ صورتحال اس حد تک جو ہے نازک ہو گئی ہے اور ہوتی ہوئی جو ہے یہ صورتحال چلی جا رہی ہے۔ اب نیو یارک ٹائمز نے ایک اور دعویٰ کیا ہے کہ چائنا کو بھارت نے چائنا کو ریکویسٹ کی ہے کہ مہربانی کر کے یہ معاملہ آپ کسی طریقے سے سلجھانے کی کوشش کریں اور یہ معاملہ حل کریں۔ اور اس بات کا بھی انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ بھارت معافی مانگنے کو تیار ہے کہ آپ ہمیں معاف کر دیں، مگر یہ معاملہ ختم کر دیں۔ مگر چائنا اس بات سے پیچھے نہیں ہٹ رہا۔ چائنا کہہ رہا ہے کہ ہم ہر صورت میں اپنے علاقے لے کر رہیں گے۔ تو اس بات کا فیصلہ ابھی تک ممکن باضابطہ ہوا نہیں ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس بات کا فیصلہ کب ہوتا ہے اور کیسے ہوتا ہے، کیونکہ آپ کو میں نے بتایا کہ کل
23वां राउंड तो शुरू होने जा रहा है भारतीय और चाइनीज़ के जर्नलों में। तो अब देखते हैं कि ये मामला किस तरफ जाते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।